जो रिक्वेजिट इजलास में जो बातें की हैं, डेफिनेटली जो आने वाली बजट है उनकी बातें जो है काबिल कदर हैं, और इस हवाले से हमने जो है उनके साथ कंसल्टेशन भी किए। फाइनेंस डिपार्टमेंट ने इनको एक ब्रीफिंग भी दी थी रिगार्डिंग फाइनेंशियल इश्यूज एंड फाइनेंशियल वे आउट। तो जनाब स्पीकर, मेरा ख्याल ये है कि बलूचिस्तान में जितनी भी बजटें पिछले अदवार में बनती रही हैं, इतनी डिलिब्रेशन कभी भी किसी ने नहीं की है। हमारे यहाँ पे चंद मौजूद रुकने जो पहले भी असम्बली के अराकीन रहे हैं, इनको बेहतर पता होगा, लेकिन इस दफ़ा हम जो हैं बलूचिस्तान के बजट के हवाले से तकरीबन 3-4 महीने हमारे वज़ीर आला साहब, हमारे मुतल्लिका डिपार्टमेंट्स और भी हमारे जो दोस्त हैं अपने असम्बली के और ट्रेजरी बेंचेस के, सब बैठे हैं। इन्होंने बलूचिस्तान में जो बजट बनाने जा रहे हैं, हमें इस चीज़ का जो है बखूबी अदराक है कि बलूचिस्तान में हमने तीन चीज़ों को जो है मद्देनज़र रखा है कि इस तरह का बजट आए जो प्रो पीपल हो, जो प्रो पुअर हो, जो प्रो ग्रोथ हो। कि हम इस बजट के ज़रिए बलूचिस्तान में एक तो डेवलपमेंट की जो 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 डायरेक्शनलेस डेवलपमेंट थी उसको जो है ट्रैक पे लाना चाहते हैं, दूसरा उसका जो ट्रिकल डाउन इफेक्ट है वो आम इम्पेक्ट है वो आम पब्लिक तक चला जाए। और जहाँ तक देखें पीएचडीपी की बात रही, पीएचडीपी इस दफ़ा इस तरह की हम बना रहे हैं कि जो हमारे गाइडलाइंस जो प्लानिंग कमीशन ने दिए हैं उन गाइडलाइंस के एन मुताबिक हर स्कीम को चेक कर रहे हैं, देख रहे हैं। और हमारी कोशिश ये है कि बलूचिस्तान में वो जो नेगलेक्टेड सेक्टर्स हैं जिसमें जो इनको पिछले अदवार में नेगलेक्ट किया गया था, जो माइंस एंड मिनरल सेक्टर है, जो फिशरीज सेक्टर है, वुमेन डेवलपमेंट है, इवन माइनॉरिटी भी है इसमें, तो उन पे जो है हम ऐसे प्रोजेक्ट्स ले आएँ जो इसका इम्पेक्ट जो है वो पब्लिक पे बड़ा अच्छा पड़े और उस प्रोजेक्ट्स के ज़रिए लोगों की जो है लाइफ स्टैंडर्ड बेहतर हो और जॉब्स के मौके पैदा हों। तो इन चीज़ों को जो है स्क्रूटनी हम अच्छी खासी कर रहे हैं। फिर हमारी हमारा कंसेप्ट क्लियर है कि देखें बजट साजी में सिर्फ ये फाइनेंस डिपार्टमेंट या पीएनडी डिपार्टमेंट का काम नहीं है, इसमें हम जो है तमाम स्टेक होल्डर्स जिसमें हमारी डेफिनेटली ट्रेजरी बेंचेस, हमारी अपोजिशन, हमारी यहाँ पे जो सिविल सोसाइटी, हमारी मीडिया, मेरी अपनी अपोजिशन के साथ जो है 2-3 मीटिंग्स हुई हैं, हमने बाकायदा उनको जो है ब्रीफिंग दी है, इसके साथ आज हमने मीडिया के साथ कंसल्टेशन की है, इसी तरह हम मुख्तलिफ अपना जो सिविल सोसाइटी है उनके साथ भी इंटरेक्ट करेंगे। और हम चाहते हैं कि इस तरह का जो हम बजट ले आएँ जो जो आम लोगों को जो है इफेक्ट करें। अब मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताता हूँ कि हमारे कुछ ऐसे इस दफ़ा कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स हम ला रहे हैं, अब मैं खराब फिलहाल तो इसको डिस्क्लोज करना मुनासिब भी नहीं कि बजट टेबल भी नहीं हुआ है, जिसका जो है ट्रिकल डाउन इफेक्ट वो डाउन ट्रोडन और वो उन लोगों पे पड़ेगा। जिस तरह बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने एक अवामी एंडोमेंट फंड शुरू की थी जो हमारे कैंसर और जो मर्ज हैं उनके इलाज के लिए, उसका जो है बड़ा ज़बरदस्त इम्पेक्ट हुआ है और हम इसको ट्रिपल कर रहे हैं ताकि हम जो हैं वो कैंसर का मरीज जो जिसके पास इतने पैसे नहीं है, जो अपना इलाज नहीं कर सकता हो, गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान उसका इलाज करें। अभी हमारे पास कोई रजिस्टर 15,000 माजूर हैं, हम चाहते हैं कि इस तरह का हम जो है एक सिस्टम ले आएं जो बेचारा वो माजूर भीख ना मांगे, उसको गवर्नमेंट बलूचिस्तान उसको जो है इज्जत के साथ उसको जो है उसकी मदद कर सके। इसी तरह हमारे जो बेरोज़गार नौजवान हैं बलूचिस्तान के, जो जिन जिन के हाथों में डिग्रियां हैं, जो बार बार फिर रहे हैं, हम इस दफ़ा चाह रहे हैं कि हम उनको जो है उनके लिए रोज़गार के मौके पैदा करें। ना सिर्फ हम गवर्नमेंट में इस तरह की वैकेंसियां पैदा करें बल्कि इससे हट के हम ऐसे प्रोजेक्ट ला रहे हैं जिनको जो है वो रोज़गार की जो है फराहमी मुमकिन हो सकती है। इसी तरह हमारे तो ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें माइंस एंड मिनरल्स है, इनमें अल्लाह ताला ने जो है हमारी सरजमीन में इतने पोटेंशियल रखे हैं कि हम अगर उस पर इन्वेस्ट करें तो वो बलूचिस्तान को जो है वो बहुत ज़्यादा फीडबैक दे सकते हैं। तो हम सोच रहे हैं कि जी हम जो इस दफ़ा मिनरल पार्क बना सकते हैं, इसमें हम मुख्तलिफ एरियाज हैं जहाँ पे मिनरल्स के बहुत ज़्यादा है लेकिन वहाँ पे ना कोई इंस्टीट्यूट बना है, ना कोई वहाँ पे पार्क बना है, ना ही हमारी यूनिवर्सिटीज़ में कोई माइंस एंड मिनरल्स पे कोई जो है एजुकेशन दे रहे हैं। तो जनाब स्पीकर, इसी तरह हमारी जो फ्यूचर है
بلوچستان کی، وہ ہماری انسٹیٹیوٹس میں، ہماری یونیورسٹیز میں ہیں، لیکن پچھلے ادوار میں ان کو جو ہے ایک نومینل 50 کروڑ روپے دیتے تھے جو ان کی ضرورتوں کے مطابق بالکل ان کی پوری نہیں کرتی تھی. اس دفعہ ہم نے کوشش کی ہے کہ جی ہم ان کو جو ہے 50 کروڑ کو بڑھا کے کوئی 1.5 ارب تک ہم نے پہنچا دیا ہے، اور اس کے ساتھ ہم نے یونیورسٹی فائننس کمیشن بنا دیا ہے تاکہ ان کی جو ریسورس ڈسٹریبیوشن ہے وہ اکویٹیبل ہو، بہتر ہو، اور وہ جو ہے وہ ٹارگیٹ اورینٹیڈ ہو. تو جناب اسپیکر، ہمارے دوستوں کی یہ باتیں کہ جی بجٹ جو ہے وہ بلکہ کسی بند کمرے میں بن رہی ہے، کوئی اس طرح کی اس بات نہیں ہے. اگر وہ جب بھی چاہتے ہیں ہم جو فائنینس ڈپارٹمنٹ از دیئر، پی این ڈی از دیئر، وی ول بریف دیم اباؤٹ دا پروجیکٹ، اباؤٹ دا انیشیٹو گورنمنٹ ہیز ٹیکن. اور یہ میں ان کو باور کرانا چاہتا ہوں کہ یہ کوئی ہلکا اورینٹیڈ پی ایچ ڈی پی نہیں بن رہا ہے. ہمارے ہیلتھ سیکٹر میں ایسے ایسے اسکیمات آ رہی ہیں، اب 19 کے قریب تقریباً ٹراما سینٹرز آئی ویز کے قریب بن رہی ہیں، جس میں ہماری ہر جگہ بلوچستان ٹول ورز میں جو ہے کور ہو رہی ہے. اسی طرح ہمارے ایجوکیشن سیکٹر میں بڑا ریفارم آ رہا ہے، ہیلتھ سیکٹر اٹ سیلف بڑا ریفارم آ رہا ہے اس بجٹ میں. تو جناب اسپیکر، اس میں کسی کو جو ہے کسی غلط فہمی میں نہیں رہنا چاہیے کہ جی شاید اس کا حلقہ متاثر ہو. ہمیں اس بات سے کوئی غرض نہیں ہے کہ جس حلقے سے اپوزیشن کا ممبر ہے وہ بلوچستان ہے. یہ گورنمنٹ کا فرض ہے کہ اس اپوزیشن ممبر کے حلقے میں جتنی ترقی اپنے حلقے میں دے گی اتنا ہی ترقی جو ہے اپوزیشن کے ممبر حلقے میں دینی چاہیے. اسی طرح ہمارا کوئٹہ پروجیکٹ ہے، بلوچستان میں 20-30 سے 40 ارب جو ہیں وہ کوئٹہ پہ خرچ ہو رہے ہیں. اس میں 5 ممبران ہمارے اپوزیشن کے ہیں، لیکن ہم نے یہ بات بالکل وہ نہیں رکھی کہ جی یہ اپوزیشن ممبران کی ہے تو اس کو ہم ترقی نہیں دیتے. کوئٹہ بلوچستان کا فیس ہے، اٹ شوڈ بی ڈیولپڈ. اسی طرح ہمارے جو ہیں بہت سے نئے 6 نرسنگ کالج ہم بنا رہے ہیں بلوچستان میں، تو اس میں اکراس دا بورڈ کہ کہاں کس حلقے میں ہے اس سے ہمیں کوئی سروکار نہیں ہے. ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم جو ہیں اپنے اس نگلیکٹڈ سیکٹرز، ان ایریاز کو ہم جو ہیں انویسٹ کریں، ان کو ڈیولپ کریں، ان کو جو ہیں سپورٹ کریں تاکہ ان کی بھی جو ضرورتیں پوری ہو جائیں. جناب اسپیکر، ایک بڑی ہمیں کامیابی جو ملی ہے، میں یہ سوچ رہا تھا کہ ہمارے اپوزیشن ممبران جو ہیں اس پہ بات کریں گے. فیڈرل گورنمنٹ سے اس دفعہ ہم نے اچھے خاصے پروجیکٹس لیے ہوئے ہیں جو بہت ضروری تھے، جس میں کوئٹہ ٹو کراچی ڈیولائزیشن ہے، جس میں یوب ٹو کوئٹہ ڈیولائزیشن ہے، جس میں تربت، پنجگور، نوکنڈی، لکدشت، گراوک روڈ ہے، جس میں چیدگی، گچ، اواران روڈ ہے، جس میں آپ کا اوشاپ، اواران روڈ، بیلا جاؤ روڈ، آپ کا جو ہے نولنگ ڈیم، آپ کا وندر ڈیم، آپ کے بہت سے ایسے جو ہیں، آپ کے مائنز اینڈ منرل یونیورسٹی دالبندین. تو کہنے کا مراد یہ کہ ہمیں جو چیزیں گورنمنٹ اچھی کر رہی ہے، جہاں فائٹ کر رہی ہے، ہم نہیں کہتے اپوزیشن جو ہے اس کا کام ہی ہوتا ہے جو اپوز کرے پالیسیوں کو، کریٹیکل انالیسس کرے، ہم اس پہ نہیں کہتے. جو کام ہم نے اچھا کیا ہے تو اس پہ بھی جو ہے ہم ان کی طرف سے اپریسیشن چاہتے ہیں. اور میں آپ کو آپ کے توسط سے اپوزیشن کو، اپنے ٹریجری بینچ کے ممبران کو، پورے بلوچستان کو یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ ہم ایسا بجٹ لے آئیں گے جو ان کی عین خواہشات، عین جو ہے ان کی جو ہے خواہشات کے مطابق ہوگی، اور جس میں سارے سیکٹرز کور ہوں گے، جس میں جو ہمارے پور اورینٹیڈ ہوگا، ہمارا جو ہے بجٹ پرو پیپل ہوگا، ہمارا بجٹ جو ہے پرو گروتھ ہوگا. تھینک یو ویری مچ.